बताया उसने कहा कि मैं सारी बातें जो चीफ जस्टिस साहब को बताऊंगा, तो न फैमिली को कुछ बताया न पार्टी को बताया है, अभी तक किसी से उसने कोई बात नहीं। कल आप भी गए थे मिलने के लिए, तो आपको मुलाकात नहीं करने दी? लेकिन मैं तो पहले 1 साल से जाता हूँ, तकरीबन 22 दफा तो खान ने बुलाया, नहीं मुलाकात नहीं कर रहे, पता नहीं क्या वजह है। और ये हम कोई स्पेशल नहीं मांग रहे, हम जैन मिलवन के मुताबिक जो बाकी चीजों का हक होता है हम खान के लिए वही मांग रहे हैं। ये तहफ़्फ़ुज़ात पार्टी के सामने आपने रखी है वैसे आपकी मुलाकात के हवाले से? नहीं, वो तो खान साहब को पार्टी का तो उसमें कोई इख्तियार नहीं है। खान साहब तो बुलाता है, पार्टी तो नाम देता है, लेकिन सुपरटेंडेंट साहब किसी नामालूम से इतना मजबूर है कि वो उसकी बस में बात नहीं है। फिर तशद्दुद किया गया है और फिर बड़ी मुश्किल से जाके छुड़ाया गया, मुझे थोड़ा बताएं कितने वर्कर्स को पकड़ा गया था? नहीं, कल तो ये 2 बंदों को हमारे पकड़ा गया था जब वापसी की अडेला से जा रहे थे, और 3 गाड़ियां थी जिसमें कुछ नामालूम लोग थे जिसके नंबर प्लेट अंदाजा कर ले कि पेंडी में ऐसी गाड़ियां घूमती है जिसके नंबर प्लेट नहीं होते। फिर हम कहते हैं कि दहशतगर्द कहाँ से आते हैं और किस तरह आते हैं। उसने अगवा किया, फिर उस पर तशद्दुद किया और फिर वहाँ पर कहीं बैंक आए, तो हम उसकी पहले मजम्मत करते। एक वकील का जो पेशावर बार का मेंबर भी है, अगर वकीलों के साथ ये हो रहा है तो बाकी अवाम का तो अल्लाह ही है। अच्छा सर, आपकी ऑडियो लीक हुई है, उसके हवाले से बहुत ज्यादा चमोगइयां फैली हुई हैं, आपने बेशक तरदीद भी कर दिया, लेकिन मैंने कोई तरदीद नहीं की। बिल्कुल मेरी ऑडियो बिल्कुल सही है, और आज भी मैंने कोरम की निशानदेही की इस बात के साथ कि अगर ये जो सीनियर चाहे हमारी पार्टी की तरफ से हो या हुकूमत की तरफ से हो, अगर कोई ये मुकाबला हुसन जीत के आए तो फिर ठीक है, अगर कोई मुकाबले का इम्तिहान पास करके आए और हम वोट से आए तो फिर ठीक है। अगर ये भी वोट से और हम भी, तो ये रवैया नाकाबिल बर्दाश्त है। मजीद ये घंटे घंटे बोले, हर टॉपिक पे बोले, और हम बेंच थे हम सिर्फ कोरम पूरा करने के लिए, तो आज भी मैंने न की। अगर ये रवैया ठीक नहीं बताया उसने कहा कि मैं सारी बातें जो चीफ जस्टिस साहब को बताऊंगा, तो न फैमिली को कुछ बताया न पार्टी को बताया है, अभी तक किसी से उसने कोई बात नहीं। कल आप भी गए थे मिलने के लिए, तो आपको मुलाकात नहीं करने दी? लेकिन मैं तो पहले 1 साल से जाता हूँ, तकरीबन 22 दफा तो खान ने बुलाया, नहीं मुलाकात नहीं कर रहे, पता नहीं क्या वजह है। और ये हम कोई स्पेशल नहीं मांग रहे, हम जैन मिलवन के मुताबिक जो बाकी चीजों का हक होता है हम खान के लिए वही मांग रहे हैं। ये तहफ़्फ़ुज़ात पार्टी के सामने आपने रखी है वैसे आपकी मुलाकात के हवाले से? नहीं, वो तो खान साहब को पार्टी का तो उसमें कोई इख्तियार नहीं है। खान साहब तो बुलाता है, पार्टी तो नाम देता है, लेकिन सुपरटेंडेंट साहब किसी नामालूम से इतना मजबूर है कि वो उसकी बस में बात नहीं है। फिर तशद्दुद किया गया है और फिर बड़ी मुश्किल से जाके छुड़ाया गया, मुझे थोड़ा बताएं कितने वर्कर्स को पकड़ा गया था? नहीं, कल तो ये 2 बंदों को हमारे पकड़ा गया था जब वापसी की अडेला से जा रहे थे, और 3 गाड़ियां थी जिसमें कुछ नामालूम लोग थे जिसके नंबर प्लेट अंदाजा कर ले कि पेंडी में ऐसी गाड़ियां घूमती है जिसके नंबर प्लेट नहीं होते। फिर हम कहते हैं कि दहशतगर्द कहाँ से आते हैं और किस तरह आते हैं। उसने अगवा किया, फिर उस पर तशद्दुद किया और फिर वहाँ पर कहीं बैंक आए, तो हम उसकी पहले मजम्मत करते। एक वकील का जो पेशावर बार का मेंबर भी है, अगर वकीलों के साथ ये हो रहा है तो बाकी अवाम का तो अल्लाह ही है। अच्छा सर, आपकी ऑडियो लीक हुई है, उसके हवाले से बहुत ज्यादा चमोगइयां फैली हुई हैं, आपने बेशक तरदीद भी कर दिया, लेकिन मैंने कोई तरदीद नहीं की। बिल्कुल मेरी ऑडियो बिल्कुल सही है, और आज भी मैंने कोरम की निशानदेही की इस बात के साथ कि अगर ये जो सीनियर चाहे हमारी पार्टी की तरफ से हो या हुकूमत की तरफ से हो, अगर कोई ये मुकाबला हुसन जीत के आए तो फिर ठीक है, अगर कोई मुकाबले का इम्तिहान पास करके आए और हम वोट से आए तो फिर ठीक है। अगर ये भी वोट से और हम भी, तो ये रवैया नाकाबिल बर्दाश्त है। मजीद ये घंटे घंटे बोले, हर टॉपिक पे बोले, और हम बेंच थे हम सिर्फ कोरम पूरा करने के लिए, तो आज भी मैंने न की। अगर ये रवैया ठीक नहीं बताया उसने कहा कि मैं सारी बातें जो चीफ जस्टिस साहब को बताऊंगा, तो न फैमिली को कुछ बताया न पार्टी को बताया है, अभी तक किसी से उसने कोई बात नहीं। कल आप भी गए थे मिलने के लिए, तो आपको मुलाकात नहीं करने दी? लेकिन मैं तो पहले 1 साल से जाता हूँ, तकरीबन 22 दफा तो खान ने बुलाया, नहीं मुलाकात नहीं कर रहे, पता नहीं क्या वजह है। और ये हम कोई स्पेशल नहीं मांग रहे, हम जैन मिलवन के मुताबिक जो बाकी चीजों का हक होता है हम खान के लिए वही मांग रहे हैं। ये तहफ़्फ़ुज़ात पार्टी के सामने आपने रखी है वैसे आपकी मुलाकात के हवाले से? नहीं, वो तो खान साहब को पार्टी का तो उसमें कोई इख्तियार नहीं है। खान साहब तो बुलाता है, पार्टी तो नाम देता है, लेकिन सुपरटेंडेंट साहब किसी नामालूम से इतना मजबूर है कि वो उसकी बस में बात नहीं है। फिर तशद्दुद किया गया है और फिर बड़ी मुश्किल से जाके छुड़ाया गया, मुझे थोड़ा बताएं कितने वर्कर्स को पकड़ा गया था? नहीं, कल तो ये 2 बंदों को हमारे पकड़ा गया था जब वापसी की अडेला से जा रहे थे, और 3 गाड़ियां थी जिसमें कुछ नामालूम लोग थे जिसके नंबर प्लेट अंदाजा कर ले कि पेंडी में ऐसी गाड़ियां घूमती है जिसके नंबर प्लेट नहीं होते।
پھر ہم کہتے ہیں کہ دہشتگرد کہاں سے آتے ہیں اور کس طرح آتے ہیں. اس نے اغوا کیا, پھر اس پہ تشدد کیا اور پھر وہاں پر کہیں بینک آئے. تو ہم اس کی پہلے مذمت کرتے. ایک وکیل کا جو پشاور بار کا ممبر بھی ہے, اگر وکیلوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے تو باقی عوام کا تو اللہ ہی آپ. اچھا سر, آپ کی آڈیو لیک ہوئی ہے, اس کے حوالے سے بہت زیادہ چموگیاں پھیلی ہوئی ہیں. آپ نے بے شک تردید بھی کر دیا, لیکن میں نے کوئی تردید نہیں کی. بالکل میری آڈیو بالکل صحیح ہے. اور آج بھی میں نے کورم کی نشاندہی کی اس بات کے ساتھ کہ اگر یہ جو سینئر چاہے ہماری پارٹی کی طرف سے ہو یا حکومت کی طرف سے ہو, اگر کوئی یہ مقابلہ حسن جیت کے آئے تو پھر ٹھیک ہے. اگر کوئی مقابلے کا امتحان پاس کر کے آئے اور ہم ووٹ سے آئے تو پھر ٹھیک ہے. اگر یہ بھی ووٹ سے اور ہم بھی, تو یہ رویہ ناقابل برداشت ہے. مزید کہ یہ گھنٹے بولے, ہر ٹاپک پہ بولے, اور ہم بینچ سکتے ہیں ہم صرف کورم پورا کرنے کے لیے. تو آج بھی میں نے نہ کی. اگر یہ رویہ ٹھیک نہیں بتایا, اس نے کہا کہ میں ساری باتیں جو چیف جسٹس صاحب کو بتاؤں گا, تو نہ فیملی کو کچھ بتایا نہ پارٹی کو بتایا ہے. ابھی تک کسی سے اس نے کوئی بات نہیں. کل آپ بھی گئے تھے ملنے کے لیے, تو آپ کو ملاقات نہیں کرنے دی؟ میں تو پہلے 1 سال سے جاتا ہوں, تقریباً 22 دفعہ تو خان نے بلایا, نہیں ملاقات نہیں کر رہے. پتہ نہیں کیا وجہ ہے. اور یہ ہم کوئی اسپیشل نہیں مانگ رہے. ہم جین ملون کے مطابق جو باقی چیزوں کا حق ہوتا ہے, ہم خان کے لیے وہی مانگ رہے ہیں. یہ تحفظات پارٹی کے سامنے آپ نے رکھے ہیں ویسے آپ کی ملاقات کے حوالے سے؟ نہیں, وہ تو خان صاحب کو پارٹی کا تو اس میں کوئی اختیار نہیں ہے. خان صاحب تو بلاتا ہے, پارٹی تو نام دیتا ہے, لیکن سپرڈنٹ صاحب کسی نامعلوم سے اتنا مجبور ہے کہ وہ اس کی بس میں بات نہیں ہے. پھر تشدد کیا گیا ہے اور پھر بڑی مشکل سے جا کے چھڑایا گیا. تھوڑا بتائیں کتنے ورکرز کو پکڑا گیا تھا؟ نہیں, کل تو یہ 2 بندوں کو ہمارے پکڑا گیا تھا جب واپسی کی اڈیالہ سے جا رہے تھے, اور 3 گاڑیاں تھیں جس میں کچھ نامعلوم لوگ تھے جس کے نمبر پلیٹ اندازہ کر لے کہ پینڈی میں ایسی گاڑیاں گھومتی ہے جس کے نمبر پلیٹ نہیں ہوتے. پھر ہم کہتے ہیں کہ دہشتگرد کہاں سے آتے ہیں اور کس طرح آتے ہیں. اس نے اغوا کیا, پھر اس پہ تشدد کیا اور پھر وہاں پر کہیں بینک آئے. تو ہم اس کی پہلے مذمت کرتے. ایک وکیل کا جو پشاور بار کا ممبر بھی ہے, اگر وکیلوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے تو باقی عوام کا تو اللہ ہی آپ. اچھا سر, آپ کی آڈیو لیک ہوئی ہے, اس کے حوالے سے بہت زیادہ چموگیاں پھیلی ہوئی ہیں. آپ نے بے شک تردید بھی کر دیا, لیکن میں نے کوئی تردید نہیں کی. بالکل میری آڈیو بالکل صحیح ہے. اور آج بھی میں نے کورم کی نشاندہی کی اس بات کے ساتھ کہ اگر یہ جو سینئر چاہے ہماری پارٹی کی طرف سے ہو یا حکومت کی طرف سے ہو, اگر کوئی یہ مقابلہ حسن جیت کے آئے تو پھر ٹھیک ہے. اگر کوئی مقابلے کا امتحان پاس کر کے آئے اور ہم ووٹ سے آئے تو پھر ٹھیک ہے. اگر یہ بھی ووٹ سے اور ہم بھی, تو یہ رویہ ناقابل برداشت ہے. مزید کہ یہ گھنٹے بولے, ہر ٹاپک پہ بولے, اور ہم بینچ سکتے ہیں ہم صرف کورم پورا کرنے کے لیے. تو آج بھی میں نے نہ کی. اگر یہ رویہ ٹھیک نہیں بتایا, اس نے کہا کہ میں ساری باتیں جو چیف جسٹس صاحب کو بتاؤں گا, تو نہ فیملی کو کچھ بتایا نہ پارٹی کو بتایا ہے. ابھی تک کسی سے اس نے کوئی بات نہیں. کل آپ بھی گئے تھے ملنے کے لیے, تو آپ کو ملاقات نہیں کرنے دی؟ میں تو پہلے 1 سال سے جاتا ہوں, تقریباً 22 دفعہ تو خان نے بلایا, نہیں ملاقات نہیں کر رہے. پتہ نہیں کیا وجہ ہے. اور یہ ہم کوئی اسپیشل نہیں مانگ رہے. ہم جین ملون کے مطابق جو باقی چیزوں کا حق ہوتا ہے, ہم خان کے لیے وہی مانگ رہے ہیں. یہ تحفظات پارٹی کے سامنے آپ نے رکھے ہیں ویسے آپ کی ملاقات کے حوالے سے؟ نہیں, وہ تو خان صاحب کو پارٹی کا تو اس میں کوئی اختیار نہیں ہے. خان صاحب تو بلاتا ہے, پارٹی تو نام دیتا ہے, لیکن سپرڈنٹ صاحب کسی نامعلوم سے اتنا مجبور ہے کہ وہ اس کی بس میں بات نہیں ہے. پھر تشدد کیا گیا ہے اور پھر بڑی مشکل سے جا کے چھڑایا گیا. تھوڑا بتائیں کتنے ورکرز کو پکڑا گیا تھا؟ نہیں, کل تو یہ 2 بندوں کو ہمارے پکڑا گیا تھا جب واپسی کی اڈیالہ سے جا رہے تھے, اور 3 گاڑیاں تھیں جس میں کچھ نامعلوم لوگ تھے جس کے نمبر پلیٹ اندازہ کر لے کہ پینڈی میں ایسی گاڑیاں گھومتی ہے جس کے نمبر پلیٹ نہیں ہوتے. پھر ہم کہتے ہیں کہ دہشتگرد کہاں سے آتے ہیں اور کس طرح آتے ہیں. اس نے اغوا کیا, پھر اس پہ تشدد کیا اور پھر وہاں پر کہیں بینک آئے. تو ہم اس کی پہلے مذمت کرتے. ایک وکیل کا جو پشاور بار کا ممبر بھی ہے, اگر وکیلوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے تو باقی عوام کا تو اللہ ہی آپ. اچھا سر, آپ کی آڈیو لیک ہوئی ہے, اس کے حوالے سے بہت زیادہ چموگیاں پھیلی ہوئی ہیں. آپ نے بے شک تردید بھی کر دیا, لیکن میں نے کوئی تردید نہیں کی. بالکل میری آڈیو بالکل صحیح ہے. اور آج بھی میں نے کورم کی نشاندہی کی اس بات کے ساتھ کہ اگر یہ جو سینئر چاہے ہماری پارٹی کی طرف سے ہو یا حکومت کی طرف سے ہو, اگر کوئی یہ مقابلہ حسن جیت کے آئے تو پھر ٹھیک ہے. اگر کوئی مقابلے کا امتحان پاس کر کے آئے اور ہم ووٹ سے آئے تو پھر ٹھیک ہے. اگر یہ بھی ووٹ سے اور ہم بھی, تو یہ رویہ ناقابل برداشت ہے. مزید کہ یہ گھنٹے بولے, ہر ٹاپک پہ بولے, اور ہم بینچ سکتے ہیں ہم صرف کورم پورا کرنے کے لیے. تو آج بھی میں نے نہ کی. اگر یہ رویہ ٹھیک نہیں